अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, इनसाइड में मौज़ूम फ़खर में खुशामदीद। शेख रशीद ने एक मरतबा फिर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का एक अहम मनसूबा बेनकाब कर दिया। उन्होंने आश्कार कर दिया कि जनाब पाकिस्तान तहरीक इंसाफ क्या करने जा रही है फ्यूचर के अंदर, और ये मनसूबा है 17 जुलाई के हवाले से। और आपको मालूम है कि 17 जुलाई को पंजाब के अंदर 20 हलकों के अंदर ज़िमनी इंतखाबात होने जा रहे हैं, और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ इन ज़िमनी इंतखाबात के लिए एक स्ट्रेटजी डेवलप कर रही थी। और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को और उसकी लीडरशिप को शेख रशीद से लड़ाई या गिला या शिकवा या जो मर्जी कह दें, वो सिर्फ और सिर्फ एक है कि यार साड़ी पार्टी दी अंदर दी गल्लां बाहर जाके कर देता है, और उसके नतीजे में हमको अच्छा खासा सेटबैक पहुंचता है। और ये मंसूबा अगर रूबा अमल हो जाता है तो फिर उसके नतीजे में पाकिस्तान के अंदर एक ऐसी सिचुएशन डेवलप हो जाएगी जिसको हम किसी भी सूरत में नज़रअंदाज नहीं कर सकते। और ये इलेक्शन ख़ास तौर पर पंजाब में होने वाले ज़िमनी इलेक्शंस जो हैं, ये पंजाब की और मरकज़ की फ्यूचर पॉलिटिक्स के लिए बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंस के हामिल है, क्योंकि ये इलेक्शन जो जीतेगा वो पंजाब की पगड़ी भी अपने सर रखेगा और उसके बाद वो मरकज़ को भी अच्छा खासा अपने काबू में रख सकता है। अगर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ जीत जाती है 17 जुलाई के इलेक्शन, तो हमजा शहबाज साहब घर जाएंगे और शहबाज शरीफ साहब की भी रुखसती के कोई ना कोई इम्कानात पैदा हो जाएंगे। लेकिन अगर मुस्लिम लीग नून जीतती है तो फिर इमरान खान साहब के बहुत सारे ख्वाब चकनाचूर हो सकते हैं, और इसीलिए इमरान खान साहब ये चाहते हैं कि वो अपने इन तमाम ख्वाबों को अमली जामा पहनाएं और वो इक़्तिदार की कुर्सी पर एक मरतबा फिर पहुंचे। शेख रशीद साहब ने कौन सा ऐसा मंसूबा है पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का जो लीक किया, और इस मंसूबे के सामने आने के बाद अब मौजूदा हुकूमत की पॉलिसी क्या होगी, इसके ऊपर बात करूंगा। लेकिन उससे पहले एक और ख़बर है, वो भी बड़ा ज़बरदस्त मंसूबा है जो लीक हुआ है, वो आपके सामने रखना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। आपको याद होगा आज से कुछ अरसा पहले जब इमरान खान साहब की हुकूमत होती थी मरकज़ में भी पंजाब में भी, और वो बड़ा तनतर किस्म के वज़ीर आज़म थे, और उस वक़्त इमरान शफ़क़त साहब बड़े अच्छे दोस्त हैं, उन्होंने एक वीलॉग किया था, और उस वीलॉग के अंदर उन्होंने एक जिन और एक परी की कहानी सुनाई थी। और उसके अंदर उनका ये बताना था कि परियों का वो देश जहाँ पर ये परियाँ रहती हैं, परिस्तान टाइप करैक्टर, वहाँ पर कुछ इस किस्म की जो ख़बरें हैं, गॉसिप्स हैं, वो फैल रही हैं कि उस परी के एक जिन उसके ऊपर आशिक हो गया है, और वो ऐनक वाला जिन है। और वो यकीनी तौर पर जिस जिन का वो जिक्र कर रहे थे वो इमरान खान साहब की कबीना का रुकन था, और उसकी जो कहानी थी वो उस वक़्त बहुत ज़्यादा मंजर आम पर आ भी गई थी। और इमरान शफ़क़त साहब ने इसके ऊपर अपने मखसूस अंदाज़ के अंदर बड़ा उनका जो है दिलचस्प अंदाज़ बयान है, उसके अंदर उन्होंने ये वीलॉग किया। तो मुझे इस वजह से वो वीलॉग याद आ गया कि एक ख़बर अभी अचानक मेरे सामने आई, और उसमें भी कुछ ऐसी ही एक सिचुएशन डेवलप हो रही थी। लेकिन जिन तो शायद वही हो, लेकिन परी अलबत्ता थोड़ी सी ज़रा मुख्तलिफ है। वो परी और थी, ये परी और है, लेकिन कहानी बड़ी दिलचस्प है। पाकिस्तान की एक बड़ी ज़बरदस्त मॉडल हैं, नाम आपने सुना होगा उनका, सोफिया मिर्ज़ा साहिबा। उनका असल नाम है खुशबख्त मिर्ज़ा, और उनके बड़े अच्छे जो हैं ताल्लुकात हैं मुख्तलिफ़ जगहों पर, और जो शोबिस से वाबस्ता शख्सियात होती हैं, ख़ास तौर पर जो फ़ीमेल अदाकाराएँ या मॉडल्स होती हैं, उनके भी बहुत ज़्यादा ताल्लुकात होते हैं। तो ये कहानी जो मैं भी आपको बयान करने जा रहा हूँ, ये ऐनक वाला जिन और परी से मिलती जुलती ये कहानी है। होता ये है कि सोफिया मिर्ज़ा साहिबा का अपना जो खामन हैं, उमर फ़ारूक उनका नाम है, उनके साथ हो जाता है कुछ झगड़ा, कुछ पैसों का लेन देन हो जाता है, या किस ऐसा मामला हो जाता है जिस पर उनका कोई इख्तलाफ हो जाता है। तो उस इख्तलाफ को तय करने के लिए, या उमर फ़ारूक साहब जो उनके साबिक शौहर हैं, उनको ज़रा टाइट करने के लिए, स्क्रू करने के लिए वो एक दरख्वास्त दे देती हैं FIA में, और उस दरख्वास्त के नतीजे में जो कुव्वतें हैं वो सरगर्म हो जाती हैं। और जिस वक्त की मैं आपसे ज़िक्र कर रहा हूँ, उस वक़्त एहतसाब का शोबा था, वो बराह रास्त हैंडल करते थे इमरान खान साहब की काबीना के एक ताकतवर रुकन और उनके मुशीर एहतसाब जनाब शहजाद अकबर साहब। अब होता ये है कि ये केस उनके सामने आता है जब, तो फिर वो FIA को दे देते हैं हदायतें कि जिस तरह सोफिया मिर्ज़ा साहिबा कह रही हैं बिल्कुल उसके मुताबिक इस केस के अंदर तफ्तीश भी होनी चाहिए, और उमर फ़ारूक को तो आपने नप के रखना है, उसकी नाक से लकीरें निकलवा देनी हैं, ये जानते हुए भी कि उमर फ़ारूक साहब डुअल नेशनल हैं, उनके पास नॉर्वे की भी नेशनलिटी मौजूद है, और जो डुअल नेशनल्स हैं उनके खिलाफ ज़रा कार्रवाई थोड़ी सी मुश्किल हो जाती है। इसी चक्कर के अंदर FIA ने उमर फ़ारूक साहब को स्क्रू करने के लिए इंटरपोल से भी झूठ बोला,
اور جو مقدمہ یہاں پہ چل رہا تھا اس کے جو جج تھے غلام مرتضیٰ ورک صاحب، ان کے سامنے بھی جھوٹ بولا، اور اب اس جج صاحب نے بھی یہ سارے کا سارا کیس جو ہے وہ کھول کے رکھ دیا ہے۔ اچھا، اسی کیس کے اندر آپ کو ایک اور ریلیونسی بتاؤں اس کیس میں، کہ آپ کو یاد ہے ایف آئی اے کے ایک سابق ڈی جی ہوا کرتے تھے بشیر میمن صاحب، اور عمران خان صاحب کو ان پر غصہ اس وجہ سے تھا کہ بشیر میمن صاحب ان کی ہدایات کے مطابق عمل نہیں کرتے تھے۔ مثال کے طور پر وہ کہتے تھے خواجہ آصف کو جیل میں ڈال دو، بشیر میمن صاحب کہتے تھے یار اس کے خلاف کوئی کیس نہیں بنتا، میں کیسے جیل میں ڈال دوں؟ اور بشیر میمن صاحب کو اقتدار، ان کا جو اقتدار تھا بطور ڈی جی کا جو عہدہ تھا، اس سے ہٹانے کے لیے شہزاد اکبر صاحب نے بھی بہت امپورٹنٹ رول پلے کیا تھا، اور ان کو اس کردار، اس کا جو وجوہات تھی وہ یہی جو کیس ہے جس کا میں آپ سے ذکر کر رہا ہوں صوفیہ مرزا صاحبہ کا، یہ بنا تھا۔ اور ابھی ریسنٹلی آپ کو یاد ہے کہ ایک ان کے خلاف انکوائری شروع ہو گئی تھی جس پر انہوں نے ایف آئی اے سے رازداری ضمانت لی تھی، پھر وہ لاہور آئے تھے، لاہور آ کے انہوں نے اپنی ضمانت کو کنفرم کرایا تھا۔ وہ والا معاملہ بھی یہ عمر فاروق صاحب سے ہی منسلک تھا، اور اسی سے ساری کہانیاں سامنے آتی تھیں۔ ہوتا یہ ہے کہ صوفیہ مرزا نے ایف آئی اے لاہور کے کارپوریٹ سیکٹر میں اپنے شوہر کے خلاف بطور خوشبخت مرزا شکایت درج کرائی، اور انہوں نے اپنے خامد عمر فاروق ظہور پر مبینہ فراڈ اور 16 ارب روپے کی منی لانڈرنگ کے الزام لگائے۔ 16 ارب روپے، شہباز شریف صاحب پر کیس ہے 14 ارب روپے کا، انہوں نے 16 ارب روپے کی منی لانڈرنگ کا الزام لگایا۔ اور پھر ذرائع یہ بتاتے ہیں، جن اور پری کی کہانی سنانے والے ذرائع اس بات کی خبر دیتے ہیں کہ شہزاد اکبر صاحب نے مبینہ طور پر ایف آئی اے کو استعمال کرنے کے لیے صوفیہ مرزا کو شکایت درج کرانے کا مشورہ دیا۔ شکایت وزارت داخلہ کے ذریعے پی ٹی آئی کی حکومت کی کابینہ تک پہنچی، تاہم کابینہ نے عمر فاروق ظہور اور ان کے عزیز کے خلاف 16 ارب روپے کے مبینہ فراڈ کی ایف آئی اے کو تحقیقات کرنے کی اجازت دے دی، کیونکہ کیس پلیڈ کر رہے تھے شہزاد اکبر صاحب۔ اور ذرائع یہ بھی بتاتے ہیں کہ شہزاد اکبر صاحب کے جو بڑے قریبی تعلقات ہیں صوفیہ مرزا صاحبہ کے، دوستانہ تعلقات ہیں، گٹھ جوڑا ہے ان کا آپس میں بہت زیادہ۔ اور اس کے بعد پھر ایف آئی اے نے تفتیش مکمل کر کے عمر فاروق ظہور کے خلاف 2 کیسز درج کیے، اور ان کے اندر جو شریک ملزم ہے وہ ناروے اور فراڈ، ان پر الزام لگایا گیا کہ انہوں نے ناروے اور سوئٹزرلینڈ میں فراڈ کیے۔ اوسلو میں 2010 میں $89.2 ملین کا بینک فراڈ، اور برن میں $12 ملین کے فراڈ کا الزام عائد کیا گیا۔ اچھا، یہ جو سارے کا سارا فراڈ ہے یہ پاکستان میں نہیں ہوا، یہ بیرون ملک میں ہوا مبینہ طور پر۔ اچھا، اس کیس کی پھر تحقیقات کا آغاز ہوتا ہے، اور بتایا جاتا ہے کہ جناب انہوں نے اندھا دھند اس میں کرپشن کی ہے، اور صوفیہ مرزا نے اپنے شوہر پر سونے کی سمگلنگ، مہنگی گاڑیاں، گھڑیوں کی ملکیت، سونا و رقم بھی گھر میں رکھنے کا الزام عائد کیا، اور ان کا یہ کہنا تھا کہ ان کے خلاف فوری طور پر تحقیقات کی جائیں۔ اچھا، ان دونوں کے درمیان جو طلاق ہے وہ 2008 میں ہو گئی تھی، اور پھر ان میں انہوں نے صوفیہ صاحبہ نے اپنے بچوں کے اغوا کا مقدمہ بھی جو ہے عمر فاروق ظہور صاحب ان کے اوپر درج کرایا، جبکہ واضح طور پر قانون یہ کہتا ہے کہ یہ بچوں والا جو معاملہ ہے اس کے اوپر اغوا کا مقدمہ درج نہیں ہوگا۔ لیکن شہزاد اکبر صاحب اس وقت موجود تھے، اور انہوں نے یہ سارا معاملے کو ہینڈل کیا۔ اور دلچسپ بات یہ ہے کہ اس سارے کے سارے سکینڈل کی تحقیقات بھی ڈاکٹر رضوان مرحوم نے ہی کی تھی، جس کے بعد ان کی گرفتاری کے لیے انٹرپول کو ایک خط لکھا گیا، اور انٹرپول کے ساتھ خط میں جھوٹ بولا گیا، اور یہ بات عدالتی حکم نامے میں لکھی گئی ہے۔ عدالتی حکم نامے کے مطابق ایف آئی اے نے ڈیفیوژن نوٹس کی اجازت کے حوالے سے انٹرپول سے جھوٹ بولا۔ ایف آئی اے کے غیر قانونی اقدامات سے بچانے کے لیے عمر فاروق نے جوڈیشل مجسٹریٹ لاہور غلام مرتضیٰ ورک سے رابطہ کیا۔ جوڈیشل مجسٹریٹ لاہور کے مشاہدے میں یہ بات آئی کہ دونوں کیسز میں نہ ناقابل ضمانت وارنٹ جاری کیے گئے ہیں، نہ ہی ایف آئی اے کی جانب سے کوئی رپورٹ پیش کی گئی ہے، اور جو اصل معاملہ ہے وہ یہ ہے کہ جناب بشیر میمن صاحب کو اس معاملے میں اس وجہ سے انوالو کیا گیا کہ انہوں نے عمران خان کے غیر قانونی اقدام جو احکامات ہیں انہوں نے ماننے سے انکار کر دیا تھا، اور اس کے بعد بشیر میمن صاحب نے مارچ 2022 میں عمر فاروق کو پاکستان کے دورے کی اجازت دی تھی، اور سوئس حکام نے 7 دسمبر 2020 کو تصدیق کے بعد شواہد کی کمی اور ٹائم بار ہونے کے سبب جو کیس ہے عمر فاروق صاحب کے خلاف وہ خارج کر دیے تھے۔ اب اگر ہم دیکھیں یہ جو میں نے آپ کو ایک چھوٹا سا ایک انکشاف کیا جن اور پری کا،
بنیادی طور پر یہ ایک ایسے معاملات چلتے ہیں ہمارے ملک میں بدقسمتی سے کہ یہاں پر ہر ایک چیز کو ہم ذاتی پسند اور ناپسند کی اینک سے دیکھتے ہیں. ہم اگر کوئی ہمارا فیوریٹ ہے اس کے اوپر کوئی الزام لگ جاتا ہے تو اس کے لیے ہر ایک گناہ معاف ہو جاتا ہے. اس کے سر پر ہر ایک قسم کی تلوار جو لٹکتی ہے اس کو ہٹا دیا جاتا ہے اور اس کو بالکل نیٹ اینڈ کلین پھرنے کے لیے پاکستان میں مکمل طور پر آزاد چھوڑ دیا جاتا ہے, چاہے وہ جتنا مرضی ہی قصوروار کیوں نہ ہو. اور یہی شہزاد اکبر صاحب ہیں, جب وہ اپنے عہدے پر موجود تھے تو اس وقت ان کو کسی چیز کی پرواہ نہیں ہوتی تھی, وہ ہر ایک کام کرتے تھے. اور جس وقت اقتدار ختم ہوا, عہدے سے ہٹے, تو فوری طور پر ملک سے باہر, اور ان کو پتا ہے کہ اگر میں پاکستان واپس جاؤں گا تو یہاں پر اب میرے خلاف ساری کارروائی ہونی ہے اور اس کو انتقام کا رنگ انہوں نے دینا ہے. یہی ایک المیہ ہے. اب یہ جو آپ کے ذاتی تعلقات ہیں, بنیادی طور پر جو حلف ہوتا ہے اس کے اندر یہ بات طے ہوتی ہے کہ یہ جو ذاتی تعلقات ہیں, ذاتی مفاد ہے, یہ فرض کی راستے میں کسی بھی قسم میں رکاوٹ نہیں بنے گا. اور یہاں پر ایسے جو تعلقات ہیں وہ ہر ایک معاملے پر نہ صرف حاوی ہو جاتے ہیں بلکہ سامنے بھی آ جاتے ہیں, جس طریقے سے اس کیس میں سامنے آیا. اور یہ جو جن اور پری کی کہانی ہے یہ اس کے علاوہ بھی اور بہت کچھ ہے, لیکن وہ میں آپ کے سامنے بیان اس وجہ سے نہیں کر سکتا کہ وہ ذرا تھوڑا سا غیر اخلاقی سی چیز ہوگی اگر میں اس کو بیان کرنا شروع کر دوں گا. اسی طریقے سے اگر ہم دیکھیں, آپ کو یاد ہوگا کہ پاکستان تحریک انصاف کی ایک خاتون رہنما ہوتی تھیں عائشہ گلہ لئی صاحبہ, اور انہوں نے اس وقت جب وہ عمران خان صاحب کنٹینر پہ چڑھتے تھے انہوں نے اس وقت ہی ایک اعلان کیا تھا اور میڈیا پر آ کر انہوں نے اس بات کا اظہار کیا تھا, بلکہ عمران خان صاحب پر الزام لگایا تھا کہ وہ ان کو ہراساں کر رہے ہیں اور انہوں نے ان کو غیر اخلاقی میسیجز بھیجے ہیں. ان کا کہنا تھا کہ یہ غیر اخلاقی میسیجز میرے پاس موجود ہیں, لیکن اس کی پاداش میں تحقیقات تو کوئی نہیں ہوئی, نہ کسی نے عمران خان کا بلیک بیری چیک کیا, نہ کسی نے ادھر ادھر سے رابطہ ہوا, کچھ بھی نہیں ہوا, لیکن اس معاملے کو دبا دیا گیا. اب عائشہ گلہ لئی نے پھر سامنے آئی ہیں, اور جب انہوں نے دیکھا کہ عمران خان صاحب اس وقت ہاٹ واٹرز میں ہے تو انہوں نے کہا جناب میں خود بھی ذرا سامنے آ جاؤ. اب انہوں سامنے آئی ہیں اور انہوں نے آ کر چیف جسٹس آف پاکستان کو ایک خط لکھ دیا ہے, اور اس خط کے اندر انہوں نے عمران خان صاحب کے خلاف تحقیقات کا مطالبہ کیا ہے. نہ صرف تحقیقات کا مطالبہ کیا بلکہ ان کا یہ کہنا ہے کہ عمران خان کے خلاف آرٹیکل 6 کے تحت کارروائی کی جائے, کیونکہ ان کے اس وقت کے جو اقدامات ہیں یہ پاکستان کے لیے کسی بھی صورت مناسب نہیں ہیں, اور اس سے پاکستان کو جو ہے وہ اچھا خاصا نقصان پہنچ سکتا ہے. لہٰذا ہمیں نقصان سے بچانے کے لیے ان کے خلاف کارروائی کرنی چاہیے. اب کارروائی تو بہت سارے امور پر ہونی چاہیے لیکن کارروائی ہوتی نہیں ہے, یہی المیہ. اگر اس وقت عائشہ گلہ لئی کے اس الزام کی تحقیقات ہو جاتی ادھر وے, اگر وہ درست ثابت ہوتی تو عمران خان صاحب کے خلاف کارروائی ہونی چاہیے تھی, اور اگر عمران خان صاحب درست ثابت ہوتے تو عائشہ گلہ لئی کے خلاف کارروائی ہونی چاہیے تھی, لیکن نہیں ہوئی, جو افسوسناک بات ہے. یہی تو مسئلہ ہے, یہاں پہ طاقت جس کے پاس ہوتی ہے, اختیار جس کے پاس ہوتا ہے, جو ایک پبلک فگر بن جاتا ہے, وہ ہر ایک چیز کو بڑے آرام سے ٹوسٹ کر لیتا ہے. اور یہ صرف بات عمران خان صاحب کی طرف محدود نہیں ہے بلکہ ہر جگہ پر اگر آپ اپنی ٹاپ ٹیئر کی لیڈرشپ دیکھیں تو ہر ایک آپ کو اس حمام میں ایک جیسا ہی نظر آئے گا. ان سب میں کوئی بنیادی طور پر فرق نظر نہیں آتا. ایکسیپشنز ہو سکتی ہیں, کچھ زیادہ آگے بڑھ جاتے ہیں, کچھ تھوڑا سا پیچھے رہ جاتے ہیں, لیکن ہیں سب اسی ایک تھالی کے چٹے بٹے, لہٰذا یہ ایک دوسرے کو مکمل طور پر سپورٹ بھی کرتے ہیں. اور یہی وجہ ہے کہ پالیٹکس کے اندر یہ ایک دوسرے کو گنجائشیں بھی دیتے ہیں. جس طرح میں نے آپ سے گفتگو کے آغاز میں کہا کہ پی ٹی آئی کو شدید ترین اختلافات ہیں شیخ رشید احمد صاحب سے, خود عمران خان صاحب کو شدید ترین اختلافات ہیں شیخ رشید احمد صاحب سے, لیکن ان کو اس بات کا اندازہ ہے کہ شیخ رشید احمد کے کہاں پر تعلقات ہیں, کس کس سے تعلقات ہیں, کون کون ان کا دوست ہے, لہٰذا وہ کسی بھی لمحے یہ کھوٹا سکہ بھی کام آ سکتا ہے, لہٰذا وہ ان کو اپنے ساتھ رکھتے ہیں. اب شیخ رشید احمد صاحب کو چونکہ میڈیا پہ رہنا ہے, میڈیا پر رہنا ہے, لہٰذا وہ میڈیا پر رہنے کے لیے انہوں نے کوئی نہ کوئی سودا بیچنا ہے, اور وہ سودا بیچنے کے لیے اگر وہ کوئی منصوبہ بھی لیک کر دیں, کوئی انفارمیشن بھی لیک کر دیں, تب بھی ان کو کوئی پرابلم نہیں ہے, کیونکہ ان کو پتہ ہے کہ یہ میں نے میڈیا ٹائم کو کیسے لینا ہے اور کیسے ڈسکشن میں رہنا ہے. یہی ہوا اس معاملے میں. پی ٹی آئی نے ایک منصوبہ بنایا اور ان کا یہ خیال تھا کہ یہ منصوبہ ہمارا کام کرے گا اور اس کے نتیجے میں ہمیں ون ون سچویشن ملے گی. ون ون سچویشن اس طرح کہ اگر کسی بھی حلقے میں کسی بھی پولنگ سٹیشن پر اگر جو نتائج ہیں وہ پی ٹی آئی کی مرضی کے خلاف نہیں آتے, یا
किसी भी जगह पर इंतखाबी बद इंतज़ामी होती है, किसी भी जगह पर धांधली की कोशिश होती है, किसी भी जगह पर लड़ाई झगड़ा होता है, तो इस सूरत हाल को हर एक सियासी जमात अपने अपने फ़ायदे के लिए एक्सप्लॉइट भी करती है और इस्तेमाल भी करती है। और ये सोचा था पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने, उनका ये कहना था, उनका ये सोचना था कि जनाब अगर 17 जुलाई को कुछ ऐसी सूरत हाल डेवलप हो जाती है तो हमारे ये जो नौजवान मौजूद होंगे पोलिंग स्टेशंस पर, ये उस पोलिंग स्टेशन पर कब्जा कर लेंगे, ये हटेंगे नहीं वहाँ से उस वक्त तक जब तक उनको किसी भी मामले की यकीन दहानी ना करा दी जाए, या जब तक इलेक्शन कमीशन मुदाखलत करते हुए उस पोलिंग स्टेशन के ऊपर इंतखाबी अमल को मुअत्तल न कर दे, उस वक्त तक PTI के कारकुनान वहाँ पर मौजूद रहेंगे। और यही वजह है कि कल इमरान खान साहब ने जो टाइगर फोर्स है उसके हवाले से उन्होंने एक वीडियो बयान भी रिकॉर्ड कराया, जिसके अंदर उनका ये कहना था कि नौजवानों से कि जनाब आप लोग आकर टाइगर फोर्स के अंदर शमूलियत इख्तियार करें। अब ये टाइगर फोर्स वाला मामला भी थोड़ा सा अजीब है, क्योंकि जिस वक्त ये टाइगर फोर्स इमरान खान साहब ने बनाने का ऐलान किया था तो उस वक्त कोरोना का दौर था, और इमरान खान साहब का ये कहना था कि कोरोना के इस दौर में अगर हम लॉकडाउन करते हैं तो हम निचले तबकात को, गरीब तबकात को, लोगों के घरों में हम खाना नहीं पहुँचा सकते, हम उनको दीगर सहूलियात ज़िंदगी नहीं फराहम कर सकते, लिहाजा ये टाइगर फोर्स बनाई जा रही है जो कतई तौर पर गैर सियासी होगी, और इसका काम सिर्फ ये मुश्किल के अंदर लोगों को फैसिलिटेट करना होगा, उन तक खाना पहुंचाना होगा, उन तक राशन पहुंचाना होगा, उन तक इस किस्म की चीज़ों की फराहमी होगा। अगर आप उस वक्त की इमरान खान साहब की तकारीर और वीडियोस निकाल के देखें तो यही मकसद बताया गया था टाइगर फोर्स का। लेकिन अब इमरान खान साहब टाइगर फोर्स को ना सिर्फ एक सियासी रंग देना चाहते हैं बल्कि अपने लिए एक सियासी विंग के तौर पर इस्तेमाल करना चाहते हैं, जिसका बुनियादी मकसद ये होगा कि वो ऐसी सूरत हाल में जिसका मैं आपसे जिक्र करूं, पोलिंग स्टेशन हमले, लड़ाई झगड़े, वहाँ पर इस फोर्स को इस्तेमाल किया जाएगा। और शेख रशीद साहब ने उनका ये मंसूबा एज इट इज़ बयान करके इसको बेनकाब कर दिया, और उन्होंने वाज़ेह तौर पर इस बात को कहा कि अगर ज़िमनी इलेक्शंस के अंदर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को हराने की कोशिश की गई तो PTI के जो कारकुनान हैं वो उस पोलिंग स्टेशन में जाके बैठ जाएंगे, कब्जा कर लेंगे, फिर वहाँ से वो निकलेंगे नहीं, और हम धांधली किसी सूरत में होने नहीं देंगे। अब ये सिचुएशन इनफैक्ट इमरान खान साहब के लिए विन विन सिचुएशन है। अगर वो ज़िमनी इलेक्शन जीत जाते हैं तब वो कहेंगे देखें मेरा बयानिया जीत गया, लोगों ने इस इम्पोर्टेड हुकूमत को रद्द कर दिया, मुस्तरद कर दिया, लिहाजा अब इस हमने इलेक्शंस के मुतालबे पर पहले से ज़्यादा शिद्दत के साथ हम कायम हैं। और अगर PTI ये इलेक्शन हार जाती है तो फिर उन्होंने पहले इलेक्शन कमीशन को टारगेट किया हुआ कि जनाब इलेक्शन कमीशन ही 100 बुराइयों की जड़ है, लिहाजा इस इलेक्शन कमीशन की मौजूदगी के अंदर हम फ्रेश इलेक्शंस करा नहीं सकते, लिहाजा हमें इलेक्शन कमीशन को बदलना होगा। यानी हर एक सूरत में उनको अपने लिए हारने की सूरत में एहतजाज और जीतने की सूरत में मज़ीद एहतजाज का ऑप्शन उनके पास अवेलेबल है। लेकिन शेख रशीद अहमद साहब ने उनके इस मंसूबे को बेनकाब भी कर दिया और फिर उन्होंने एक और इंकशाफ भी कर दिया। उनका यह कहना है कि जब मैं मुक्तदर हलकों में मौजूद अपने दोस्तों से मिलने जाता था तो कई मरतबा ऐसा हुआ कि मुझे इंतज़ार करना पड़ता था, और इंतज़ार इस वजह से करना पड़ता था कि मुझे ये इंफॉर्मेशन मिलती थी, मुझे ये बताया जाता था कि अंदर शहबाज शरीफ की मुलाकात चल रही है, जब शहबाज शरीफ साहब की मुलाकात ख़त्म होगी तब आपकी मुलाकात होगी। और अमूमी तौर पर शहबाज शरीफ साहब की मुलाकात बहुत ज़्यादा तवील होती थी। और फिर शेख रशीद अहमद का ये भी कहना था कि मैंने इस हवाले से आकर इमरान खान को बताया कि यार शहबाज शरीफ जाके दोस्तों से मुलाकातें कर रहे हैं तो इस मामले को ज़रा देखो। तो इमरान खान कहता था कि यार ये कैसे हो सकता है, शहबाज शरीफ को वो वज़ीर आज़म नहीं बना सकते, शहबाज शरीफ का तो इतना बड़ा मलबा है, उनके ऊपर तो इतने बड़े ओपन एंड शट केसेस हैं, और वो किसी भी सूरत ऐसी सूरत हाल में जब एक बंदे के ऊपर इतने बिलियंस रुपीज़ के केसेस हों उसको कैसे वज़ीर आज़म बना सकते हैं। लेकिन मैं उनको कहता था कि नहीं, शहबाज शरीफ से डरो, शहबाज शरीफ को गेम डाल सकता है। और देखें शहबाज शरीफ ने गेम डाल दी और अब वो वज़ीर आज़म है। मैं कहता था नून से शीन निकलेगी, और अब देखें शीन ही हुकूमत में है। कहने का मतलब ये है कि शेख रशीद अहमद साहब इनफैक्ट इस वक्त पाकिस्तान तरीके इंसाफ की पॉलिटिक्स के अंदर रेलिवेंट होना चाहते हैं, लेकिन उनको वो स्पेस नहीं मिल रही जिसके ज़रिए वो रेलिवेंट हो सके। अब उनके पास दो अपॉर्चुनिटीज़ मिली हैं, एक पंजाब में होने वाले ज़िमनी इलेक्शन और दूसरा 2 जुलाई का
जलसा जो परेड ग्राउंड में होने जा रहा है, और उसके लिए वो ये समझते हैं कि अगर वहाँ पर हम अच्छा अपना लोगों की तादाद वहाँ पे जमा कर सकें तो इमरान खान साहब एक मरतबा फिर उनको अपने साथ ना सिर्फ स्टेज पे बिठा लेंगे बल्कि उनकी जो वाह भी हो जाएगी। और साथ उनका ये भी कहना है कि मैं भी लाहौर के चारों हलकों के अंदर जहाँ पे ज़िमनी इलेक्शन हो रहे हैं वहाँ पे जलसे करूँगा। यानी वो एक मरतबा फिर पाकिस्तान तहरीके इंसाफ में इमरान खान साहब के साथ खड़े होना चाहते हैं, क्योंकि उनको इस बात का यकीन हो चुका है कि इमरान खान की हमायत के बगैर वो इंडिपेंडेंट हैसियत के अंदर इलेक्शन नहीं लड़ सकते, और इलेक्शन अगर लड़ भी लें तो वो जीत नहीं सकते। लिहाजा जीत के लिए ज़रूरी है कि वो एक जानिब इमरान खान साहब के साथ खड़े हों और दूसरी जानिब दूसरे मकतबा फिगर यानी जिन दोस्तों का वो जिक्र करते हैं उनके साथ भी वो अलाइन रहें। और उधर अलाइन रहने के लिए ज़रूरी है कि वो इस तरह के मंसूबों को बेनकाब करते रहें, और अगर वो इस तरह के मंसूबों को बेनकाब करते रहेंगे तब वहाँ पर भी उनकी गुंजाइश बनेगी। और इमरान खान साहब के साथ उनके पोलिटिकल बयानिए को सपोर्ट करके वो इमरान खान साहब के साथ रहना चाहेंगे। इसीलिए शेख रशीद अहमद साहब की मजबूरी है कि वो दो किश्तियों में सवार रहें, लेकिन दो किश्तियों में सवार रहने वाला ज़्यादा देर तक जो है वो ये वाला खेल नहीं खेल सकता। एक न एक दिन उसको एक्सपोज होना ही होता है, और शेख रशीद अहमद साहब तो बहुत पहले ही एक्सपोज हो चुके हैं। देखना यह है कि अपनी इस नई पॉलिटिकल गिमिक्स के अंदर वो किस हद तक कामयाब होते हैं। अपनी राय का ज़रूर इज़हार कीजिएगा। आपका बहुत शुक्रिया। अल्लाह हाफिज़।